बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं असद चौधरी, एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हैं। कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सदारत में, जिसमें मामला जो है एक दफ़ा फिर से उठाया गया उस साइफ़र के हवाले से, उस मरासरे के हवाले से जिसके हवाले से साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान कहते हैं कि उनकी हुकूमत के ख़िलाफ़ जो है वो साजिश की गई। वो मुतअद्दिद दफ़ा इल्ज़ामात लगा चुके हैं कि अमरीकी साजिश के नतीजे में उनकी हुकूमत जो है उसको घर भेजा गया। एक मरासला है जिसके हवाले से तस्करा किया जाता है कि वहाँ अमेरिका में पाकिस्तान के सफ़ीर की एक उनकी मुलाकात हुई अमरीकी नुमाइंदे के साथ, ऑफिशियल एक मीटिंग हुई। उस मीटिंग के जो मिनट्स हैं वो पाकिस्तान में भेजे गए थे और उनको वज़ीर आज़म इमरान ख़ान जो हैं वो साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान जो हैं वो करार देते हैं कि ये उनको एक धमकी दी गई थी। कहा गया था इस मरासले के अंदर कि इमरान ख़ान जो हैं उनको वज़ीर आज़म के ओहदे से हटा दिया जाए, अदरवाइज़ पाकिस्तान जो है उसके लिए नताइज संगीन होंगे। अगर इमरान ख़ान जो हैं उनको हटा दिया जाता है तो फिर पाकिस्तान को जो है वो माफ़ कर दिया जाएगा। इस हवाले से जो आज शहबाज शरीफ साहब की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास हुआ है, इसके हवाले से जो अलामिया सामने आया है उस पर सहाफ़ी क्या कहते हैं मुख्तलिफ, वो मैं आपको बताऊँगा। सबसे पहले मैं तस्करा कर लेता हूँ सहाफ़ी अदील वड़ाइच। वो कहते हैं कि कोई गैर मुल्की साजिश नहीं हुई। कौमी सलामती कमेटी का एलामिया मेन इसमें जो फोकस रखा गया है वो यही रखा गया है कि कोई जो है वो साजिश नहीं हुई, लेकिन जो गुज़िश्ता नेशनल जो एक कॉन्फ्रेंस हुई थी सलामती कमेटी की, नेशनल सलामती कमेटी का जो इजलास हुआ था उसका जो एलामिया था उसको भी तस्लीम किया गया है। तो अदील वड़ाइच जो हैं वो कहते हैं कि कौमी सलामती कमेटी के इजलास में गुज़िश्ता इजलास के फ़ैसलों की तइदो तौसीक की गई है, जिसका मतलब है कि शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत अजलास में भी पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मदाखलत को तस्लीम कर लिया गया है। यानी ये बहुत बड़ी ख़बर है, बहुत बड़ी बात है कि पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात के अंदर जो एक इल्ज़ाम था सामने आ रहा, जो कि पिछले कौमी सलामती कमेटी के इजलास में मामला सामने आया था, इलामिया में पाकिस्तान में मदाखलत करार दी गई थी। अमेरिका का ये साइफ़र, ये मरासला जो था, जो असद मजीद ने भेजा था। आज उन्होंने असद मजीद साहब जो वहाँ पे अमेरिका में पाकिस्तान के साबिक़ सफ़ीर थे, उन्होंने ब्रीफ भी किया पूरे इजलास में लोगों को इस हवाले से, और उन्होंने उसमें तौसीक की उन्होंने कि ये मरासला जो है ये वहीं से भेजा गया था और इस मरासले में किसी किस्म का कोई रद्द बदल भी नहीं किया गया। तो ख़ास तौर पे मरियम नवाज़, शहबाज शरीफ, बिलावल भुट्टो ज़रदारी, मौलाना फजलुर रहमान और दीगर अपोजिशन के रहनुमा जो इल्ज़ामात लगाते रहे कि शायद इस ख़त की या इस मरासले की कोई हकीकत नहीं है, तो आज ये साबित हो चुका है कि इस मरासले की हकीकत भी है। ये मरासला भेजा भी गया था और इमरान ख़ान जो इल्ज़ाम लगा रहे हैं, जो मरासला लहरा के इल्ज़ामात लगा रहे हैं, वो मरासला, वो इल्ज़ामात जो हैं वो दुरुस्त हैं। साजिश दुरुस्त है या नहीं ये एक अलग मामला है, लेकिन वो जो उसका कंटेंट बताते हैं वो दुरुस्त है। फिर अदील वड़ाइच कहते हैं कि मदाखलत का लफ्ज़ भी कौमी सलामती कमेटी के एलामिया में शामिल नहीं, ताहम कहा गया कि कमेटी के गुज़िश्ता इजलास के फ़ैसलों की तायीद की जाती है। फिर इसके बाद वो कहते हैं कि कौमी सलामती कमेटी के इजलास में गुज़िश्ता इजलास के फ़ैसलों की तायीद व तौसीक की गई है, जिसका मतलब है शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास में भी पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मदाखलत को तस्लीम कर लिया गया है। आगे बढ़ता हूँ, साबर शाकिर साहब वो कहते हैं इमरान ख़ान जाते जाते टाइम बम लगा कर गया है। टाइम बम वो किस मामले को कह रहे हैं? वो इस मामले को कह रहे हैं कि कासिम सूरी साहब जो डिप्टी स्पीकर थे कौमी असम्बली के, उन्होंने ये मरासला जो है ये सुप्रीम कोर्ट को भेजा था और उन्होंने कहा था कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो इस मरासले के हवाले से इस मामले की तहकीकात करे। फिर साथ ही वो लिखते हैं कि नई सलामती कमेटी ने भी धमकी आमेज़ मरासले की तस्दीक कर दी। असद मजीद को सलाम। असद मजीद जो अमेरिका में पाकिस्तान के साबिक़ सफ़ीर थे, उनको वो सलाम कर रहे हैं। वो इसलिए सलाम कर रहे हैं क्योंकि रिपोर्टेडली असद मजीद के ऊपर बड़ा दबाव डाला जा रहा था। उनको कहा जा रहा था कि वो इस मरासले के हवाले से इनकार करें जो शहबाज सरकार जो है वो चाहती है। शहबाज सरकार को एक फेस सेविंग चाहिए। इस इमरान ख़ान का जो इल्ज़ाम है साजिश का, उसके डिनाइल के लिए, उसको झूठ बताने के लिए असद मजीद जो हैं वो बड़ा अहम काम सर अंजाम दे सकते थे। वो कह सकते थे कि मरासला जो है ये तब्दील किया गया या ये मरासला उन्होंने नहीं भेजा, लेकिन उन्होंने ऐसा कोई काम नहीं किया। अमेरिका में जिस पाकिस्तान के सफ़ीर ने यानी असद मजीद ने जो मरासला भेजा था, आज उसकी हकीकत की तौसीक हो चुकी है। फिर अरशद शरीफ साहब जो हैं उन्होंने इस मरासले के हवाले से मैं बताता हूँ, उन्होंने नहीं अभी तक कुछ भी लिखा।
خاور گھمن صاحب لکھتے ہیں, وہ کہتے ہیں دا کمیٹی کنکلوڈیڈ دیٹ دا کمیونیکیشن اماؤنٹڈ ٹو, آگے وہ بتاتے ہیں تفصیل اس کی. ان شارٹ وہ کہتے ہیں کہ مان لیا سازش نہیں ہوئی, لیکن یہ مداخلت کس لیے ہوئی تھی, اس کا مقصد کیا تھا, کچھ تو ہوگا, یقیناً کچھ نہیں بہت کچھ ہوگا. کیا ہوگا پاکستان کا بچہ بچہ یہ جانتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ لوگ انڈرسٹینڈ کر چکے ہیں کہ یہ مراسلہ کیا تھا, اور اس کا کنٹینٹ جو عمران خان نے لوگوں کو بتایا, لوگوں کی سمجھ میں وہ کنٹینٹ آ چکا ہے. پھر کچھ لوگ اس حوالے سے لکھ رہے تھے کہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے اعلامیے سے متعلق 2 سوال انتہائی اہم ہیں. علی سلمان الوی صاحب نے یہ ٹویٹ کیا ہوا تھا. وہ کہتے ہیں کہ یہ تحقیقاتی رپورٹ کس ادارے نے اور کب مرتب کی, جس کی روشنی میں کمیٹی اس نتیجے پہ پہنچی کہ لیٹر گیٹ میں سازش کا کوئی ثبوت نہیں ملا. پھر وہ کہتے ہیں یہ تحقیقات کس اتھارٹی کے احکامات پر کی گئیں. بڑے جینون قسم کے یہ 2 سوال ہیں. تحقیقات کی کس نے, کب کی, کہاں ہوئی. سپریم کورٹ کا کمیشن بنانے کا عمران خان مطالبہ کر رہے ہیں, اور رات لاہور کے جلسے میں انہوں نے واضح طور پہ کہا کہ وہ کسی قسم کے کسی بھی فورم کو تسلیم نہیں کریں گے. ایک ہی حل ہے کہ اوپن ہیئرنگ کی جائے, سپریم کورٹ میں کھلی سماعت کی جائے اس مقدمے کے حوالے سے. غریدہ فروخی صاحبہ وہ بہت مطمئن ہیں, وہ بہت خوش ہیں, وہ بار بار کہہ رہی ہیں کہ بہت بڑی کامیابی جو ہے وہ شہباز سرکار کو ملی ہے. وہ کہتی ہیں سفیر اسد مجید خود بتا دینے کے بعد کہ ٹیلی گرام میں قطعاً غیر ملکی سازش یا رجیم چینج کی کوئی بات نہیں, عمران خان کا بیانیہ ختم ہو چکا. اب خان صاحب حواریوں کو بھی تسلیم کر لینا چاہیے, وگرنہ مطلب یہی ہوگا کہ نہ سفیر کو نہ اسد مجید کو مانتے ہیں, نہ آرمی چیف کو, نہ آئی ایس آئی. وہ کہتی ہیں کہ عمران خان صاحب کا مکمل بیانیہ کہ غیر ملکی سازش سے رجیم چینج ہوئی, بنیاد ہی سفیر اسد مجید پر کرتا ہے, جب سفیر نے خود ہی ڈس آن کر دیا ایسی کوئی بات نہیں. اچھا, یہ انتہائی بھونڈا قسم کا انٹلیکٹ ہے کہ سفیر جو ہے نا اس نے ڈس آن کر دیا کہ سازش نہیں ہوئی. وہ سفیر کون ہے, اس نے تحقیقات کرنی, مطلب سفیر جو ہے اس نے ڈس آن کر دیا ہے جی کہ سازش نہیں ہوئی. سفیر نے تو آگے بتایا ہے کہ مراسلہ کیا تھا, سائفر کیا تھا, اصل ہے نقل ہے, شاہ محمود نے کہیں ادھر ہی فارن آفس میں بیٹھ کے تو نہیں بنا دیا. خیر, پھر وہ کہتی ہیں کہ نیشنل سیکیورٹی کونسل اجلاس کی اہم بات, سفیر اسد مجید نے بتایا کہ ان کی طرف سے بھیجے گئے ٹیلی گرام میں قطعاً کوئی غیر ملکی سازش کے الفاظ شامل نہیں ہیں. منصور علی خان وہ بھی اسی قسم کی بات کر رہے ہیں. اب نوٹ کریں کہ کون لوگ ہیں اور کیا بات کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں قومی سلامتی کمیٹی کے اعلامیے پر سب شرکا متفق تھے, جس میں وہ سفیر بھی شامل ہیں جن کا مراسلے کو بنیاد بنا کر عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ ان کے خلاف سازش ہوئی. یہ منصور علی خان صاحب ایسا کہہ رہے ہیں. منصور علی خان صاحب کے حوالے سے ہم انشاءاللہ آنے والے دنوں میں آپ کو بتائیں گے. میں انٹرویو کرنے کی کوشش کر رہا ہوں اس صحافی کی جو منصور علی خان کا سارا پروگرام چلاتا تھا, وہ صحافی جو منصور علی خان کا سارا کنٹینٹ لکھتا تھا, وہ صحافی جس نے منصور علی خان کے پروگرام میں میرے کپتان کی وہ گردان جو منصور علی خان پڑھ کے بڑے وائرل ان کی ویڈیوز ہوتی رہیں, وہ اس کا لکھنے والا کون تھا, اس بندے کا انٹرویو کرنا چاہوں گا. کیونکہ راؤف فیصل صاحب, میں نے ان کے ساتھ کچھ عرصہ کام کیا ہے, بڑے شاندار صحافی ہیں. راؤف فیصل جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ میں جب کنٹینٹ لکھا کرتا تھا تو منصور علی خان میرے پاس آ کے مجھے کہا کرتا تھا کہ یار ویل ڈن, آج بڑا شاندار کیا ہے, آج مریم نے, وہ کہتے ہیں کہ مجھے نہیں پتا کہ مریم اورنگزیب صاحبہ تھیں یا مریم نواز صاحبہ تھیں, وہ کہتی ہیں کہ وہ میسج آیا کرتا تھا اور منصور کہا کرتا تھا کہ آج انہوں نے مجھے ہارٹ بھیجا ہے. تو یہ اس قسم کے لوگ ہیں جو اس قسم کی چیزوں کو بڑا قابل فخر سمجھتے ہیں کہ سیاسی جماعتوں کے جو لیڈران ہیں وہ ان کو شاباشی دیں. شاباشی جب ان کو ملتی ہے تو یہ بڑے خوش ہو جاتے ہیں. پھر وہ کہتے ہیں سازش نہیں دوریاں تھیں, سازش نہیں تھی دوریاں تھیں, مطلب یہ بھی ایک الزام ہی ہے جو ان کی جانب سے عائد کیا جا رہا ہے. کامران خان صاحب وہ کہتے ہیں سپریم کورٹ مصروف ہے, آئندہ انتہائی 3 ماہ سالانہ تعطیلات کا وقت آ چکا ہے. بہرحال اولین بنیادی ذمہ داری حکومت سندھ کی ہے. یقیناً بلاول بھٹو زرداری لندن میں بے پناہ مصروفیت میں میہڑ میں 9 بچوں کی جل کر ہلاکت, ناظم جوکھیوں کو انصاف اور اب مغوی دعا کی برآمدگی بھی ضروری ہے, پلیز وقت نکالیں. بڑا افسوسناک واقعہ ہوا تھا, میں نے اس پہ ویڈیو کی تھی, آپ سب لوگوں نے دیکھی بھی ہے. میہڑ میں جو واقعہ ہوا, بلاول صاحب وہاں جانے کی بجائے یو ایس چلے گئے. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے, تب تک کے لیے اللہ حافظ.